बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वाई खबरें के साथ मैं हूं मंदर। ज़रा रुख करते हैं खबरों का। हारून से खबर शामिल करते हैं। मोहम्मद बिलाल अंजुम की रिपोर्ट के मुताबिक मरीज़ के लवाहिकीन से बदतमीज़ी करना, रेस्क्यू 1112 के 2 एहलकारों को महंगा पड़ गया। वाक़े पर फौरी नोटिस लेते हुए ज़िले एमरजेंसी ऑफिसर्स ने दोनों को मुअत्तल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक वसीम अकरम मेडिकल टेक्नीशियन और मोहम्मद अतीक ड्राइवर पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने एक मरीज़ को हारून से बहावलपुर मुंतकिल करते हुए लवाहिकीन से नामनासिब रवैया इख्तियार किया। वाक़या मंजर-ए-आम पर आने के बाद स्टेशन कोऑर्डिनेटर की रिपोर्ट पर डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर राव शराफत ने फौरी एक्शन लिया और दोनों एहलकारों को पीडीएफ के तहत मुअत्तल कर दिया। ज़राए के मुताबिक वाक़े ने रेस्क्यू सर्विस की साख को मुतासर किया, जिस पर महकमाना कार्रवाई अमल में लाते हुए बाकायदा इंक्वायरी का आगाज़ कर दिया गया है। शाहदरा फिरोजवाला में राशिद लतीफ़ भट्ट को प्रोफेशनल वर्किंग जर्नलिस्ट का नायब सदर मुंतखब। मुबारकबाद का सिलसिला। शाहदरा फिरोजवाला में प्रोफेशनल वर्किंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने अहम इंतखाबी अमल मुकम्मल कर लिया, जहां राशिद लतीफ़ भट्ट को नायब सदर के ओहदे पर मुंतखब किया गया। पूरा पैनल इनकी क़यादत में कामयाबी हासिल कर गया, जो जर्नलिज्म के शोबे में नई तवानाई का इजाफा करेगा। इस मौके पर एसोसिएशन के मेंबरान ने राशिद लतीफ़ भट्ट को मुबारकबाद पेश की, कहते हुए इनकी काविशों सहाफ़त की तरक्की और प्रोफेशनल मेयार को मज़ीद बढ़ाएंगे। राशिद लतीफ़ भट्ट ने ओहदा संभालते हुए कहा कि वो टीम के साथ मिलकर सहाफ़ियों के हकूक़ की हिफाजत और तरबियत के प्रोग्रामों को मज़ीद फ़रोग़ देंगे। ये इंतखाब शाहदरा फिरोजवाला के जर्नलिज्म कम्यूनिटी के लिए खुशाइंद है। मुबारक हो। बहावलपुर से खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ मोहम्मद अनवर मुगल से इदारे वफाकी मुहतसिब के फैसलों पर अमल दरामद में ताहीर हरगिज़ ना करें। सैयद फजल रज़ा रिजवी ने 25 लाख का रिलीफ मुहैया किया। वफाकी मुहतसिब के असिस्टेंट डायरेक्टर सैयद फजल रज़ा रिजवी की शानदार कारकर्दगी 25 लाख रुपये से ज़ायद का रिलीफ मुहैया किया। तफसीलात के मुताबिक 13 नवंबर 2025 बरोज़ जुमेरात को वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस बहावलपुर के असिस्टेंट डायरेक्टर सैयद फजल रज़ा रिजवी ने अपने दफ्तर में अमल दरामद के ज़ेर इल्तवा 160 से ज़ायद केसेस की समाअत की, जिसमें एक्सीएन मैप्को, अहमदपुर शर्किया, बहावलपुर सिटी, मॉडल टाउन, नादरा रेलवे और सुई गैस और FIA के मुकदमात शामिल थे। तकरीबन 25 लाख से ज़ायद का रिलीफ मुहैया किया और वफाकी इदारों के अफसरान को तंबीह की है कि अवाम के मसाइल का इजाला करें। लापरवाही करने वाले अफसरान और अमले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने के एहतियारात मौजूद हैं। शिकायत कुननकान से टेलीफोन पर बात करके इनको रिलीफ के बारे में आगाह करें, जिस पर साइलिन ने खुशी का इजहार किया और सैयद फजल रज़ा रिजवी, रीजनल हेड ताहर नवाज खान और वफाकी मुहतसिब एजाज अहमद कुरैशी का शुक्रिया अदा किया, जिनकी कोशिशों से इनके अरसा दराज से दिली मसाइल हल होंगे। असिस्टेंट डायरेक्टर ने इस बात का इरादा किया है कि आवाम को चाहिए कि बिला खौफ खतर वफाकी महकमों के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाएं। हम फौरी और मेरिट पर इंसाफ फराहम करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। हर केस का फैसला 60 दिन के मुख्तसर अरसे में बगैर फीस और वकील के कर दिया जाता है। इस संगीन और परेशान कुन दौर में रिश्वत और सिफारिश के बगैर वफाकी मुहतसिब के तावन से साइलिन को इंसाफ मिल जाता है। शिकायत कुननकान ने इस बात को सराहा और कहा कि वफाकी मुहतसिब वाकई मसीहा साबित हुआ है। अब रुख करते हैं बिहाड़ी का। हमारे नुमाइंदे आबद खान डाहा की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 24 WB इत्तेहाद, खिदमत और इज्तिमाई शऊर का दरहशान नमूना। चक नंबर 24 WB की मरकज़ी जनाजागाह में आज एक अहम फलाही सरगर्मी सर अंजाम दी गई, जिसमें गुजरांवाला से तशरीफ़ लाए हुए चौधरी अताफरीद साहब ने खुसूसी शिरकत की। इनके हमरा कमेटी मेंबरान हाजी साजिद खान डाहा, शबीर खान डाहा, मोहम्मद वलीद जोया, राय अब्दुल्ला खरल, मोहम्मद आबद सैफ़ी और गाँव के मुअज़्ज़ज़ अफराद मौजूद थे, जिन्होंने इस इज्तिमाई फलाही इक़दाम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। चौधरी अताफरीद साहब ने अपनी टीम के हमरा जनाजागाह के मुख्तलिफ हिस्सों का तफसीली जायज़ा लिया। एलुमिनियम की खिड़कियों, मेन दरवाज़ों और तामीराती ढांचे की पेमाइश की। उन्होंने अमली नोयत के मुतादिद मुफीद मशवरे दिए और वाटर टैंक की छत को ढांपने के लिए फौरी फ़ंड फराहम करने का ऐलान किया। ये अमल न सिर्फ इनकी दर्दमंदी और अमली खिदमत का मज़हर है, बल्कि इस बात की भी गवाही है कि वो अपने गाँव से सैकड़ों मील दूर रहते हुए भी अपनी मट्टी से एक लम्हा भी दूर नहीं। इस मौके पर मौजूद उलमा इकराम, कमेटी मेंबरान और बुजुर्गों ने भी अपनी मुकम्मल हमायत और रहनुमाई फराहम की। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ़ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अहम रहनुमाओं नदीम पहलवान, जनरल सेक्रेटरी लाहौर पाकिस्तान मुस्लिम लीग और कोऑर्डिनेटर पंजाब चौधरी शाफी हुसैन, वजारत सनअत व तजारत पंजाब में मरूफ सियासी रहनुमा डॉक्टर सईद इलाही, साबिक वज़ीर सेहत पंजाब के हमरा मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग और मामने खसूसी वज़ीर आला सिंध तारक हसन से खसूसी मुलाकात की। इस मौके पर रहनुमाओं ने तारक हसन को उम्रा की सआदत हासिल करने, मामन
معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ کا منصب ملنے اور پوتے کی پیدائش پر دلی مبارکباد پیش کی۔ ملاقات نہایت خوشگوار ماحول میں ہوئی، جس میں پاکستان مسلم لیگ کی تنظیمی صورتحال، سیاسی امور اور پارٹی کو مزید فعال مضبوط بنانے کے حوالے سے اہم مشاورت بھی کی گئی۔ ندیم پہلوان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی جنرل سیکرٹری طارق حسن پوری محنت، اخلاص اور بصیرت کے ساتھ چودھری شجاعت حسین، چودھری شافی حسین اور چودھری صالح حسین کی رہنمائی میں پاکستان مسلم لیگ کو فعال، منظم اور متحرک بنانے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ ملاقات میں صدر سندھ پاکستان مسلم لیگ نیاز حسین بھی شریک تھے، جنہوں نے تنظیمی معاملات پر اپنے خیالات کا اظہار کیا اور پارٹی کو وفاقی اور صوبائی سطح پر مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ آخر میں تمام رہنماؤں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پاکستان مسلم لیگ کو قومی سیاست میں مزید مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنائی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ بیورو چیف شعیب علی کی رپورٹ کے مطابق کراچی سٹی چاکیواڑہ پولیس نے اسٹریٹ کرائم کے ملوث بار کے مجرم کو گرفتار کر کے اہم کارروائی انجام دی۔ چاکیواڑہ تھانے کے اہلکار انچارج شمرز خان کی زیر نگرانی 13 نومبر 2025 کو ایک بار پھر جرائم پیشہ شخص کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے بار کے مجرم عبداللہ ولد عبدالشکور کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم پر FIR کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے، جس کارروائی کے دوران پولیس نے ملزم کے قبضہ سے 30 بور کا پستول، لوڈ میگزین کے ساتھ 2 گولیاں اور نقد رقم 300 روپے برآمد کی۔ ملزم کا جرائم کا ریکارڈ بھی سنگین ہے۔ PI ساجد محمود ہریجو نے کہا کہ تھانہ چاکیواڑہ کی ٹیم اس قسم کے اسٹریٹ کرائمز اور بار کے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے تاکہ شہریوں کو تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے ڈپٹی بیورو چیف محمد ندیم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق 12 نومبر بروز بدھ الحمرا آرٹس کونسل میں اقبال ڈے کے حوالے سے ایک شاندار اور پروکار تقریب منعقد ہوئی، جس میں شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی قومی فکری خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب کا پورا حال علامہ اقبال کے خوبصورت پوسٹرز، تصاویر اور افکار اقبال کی جھلکیاں دیے دیدہ زیب انداز میں سجایا گیا تھا۔ تقریب میں مختلف ممالک کے سفیر، مندوبین، ادبی شخصیات، اسکالرز اور صحافتی نمائندگان نے شرکت کی۔ اس موقع پر وہاڑی سے تعلق رکھنے والے معروف کالم نگار عرفان خان دیول کو پاکستان کے قومی اخبارات میں مثبت ذمہ دارانہ اور اعلیٰ کالم نگاری کے ساتھ ساتھ افکار اقبال کو فروغ دینے اور سماجی ویلفیئر خدمات کے اعتراف میں علامہ اقبال گولڈ میڈل ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایوارڈ پاکستان میں ایران کے سفیر اور ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ ایران ڈاکٹر اصغر موسوی اور بریگیڈیئر طارق نے اپنے ہاتھوں سے عرفان دیول کو پہنایا اور ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے خصوصی مبارکباد بھی پیش کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے عرفان خان دیول نے کہا کہ پاکستان کی بہتری، ترقی اور استحکام کے لیے اپنی ہر ممکن کوشش جاری رکھوں گا، وطن عزیز کے دفاع اور سلامتی کے لیے پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور ملک کو مضبوط اور ناقابل تسخیر بنانے میں اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ ڈائریکٹر اقبال اکیڈمی محترم اعظم منیر کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جن کی محنت اور کاوشوں سے بزم اقبال کو نئی روح، نیا رنگ اور ادبی خوبصورتی عطا ہوئی ہے۔ تقریب کے اختتام پر شرکا نے عرفان دیول کو گولڈ میڈل ملنے پر مبارکباد دی اور ان کی خدمات کو پاکستان کے لیے قابل فخر قرار دیا۔ شبیر احمد کی رپورٹ کے مطابق تحریک انسداد منشیات پاکستان کے قائد سلیم بلوچ نے آج شیر شاہ میں ریکوری ویزا سینٹر میں ملک کے عظیم ماہر نفسیات اور ترک منشیات کے جنرل پریکٹیشن ہیرو محترم عاطف شہزاد سے ملاقات کی اور ترک منشیات اور نشہ کے مریض کے مستقل زندگی گزارنے اور اس کے مستقبل کے حل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محترم عاطف شہزاد صاحب نے بریفنگ میں بتایا ہے کہ نشے سے چھٹکارا، علاج گاہیں کمائی کے لیے زیادہ سے زیادہ قائم کرنا مسئلے کا حل نہیں، بلکہ اس میں مریض کی نفسیات، حرکات، صحن و حرکات کی طرف خصوصی توجہ دینا، اس سے اخلاص، محبت، خلوص سے باتیں کرنا، مریضوں کی باتوں کو غور سے سن کر ان سے پیار بھرے باتیں کرنا اور اس سے بات پر آمادہ کرنا۔ وہ اپنے سابقہ نشئی زندگی کو ترک کر کے اس معاشرتی علوم کو اپنا کر اپنے خاندان، اہل محلہ اور اپنے شہر میں ایک قومی اصول اور صاف شفاف زندگی کے ساتھ روزگار، قومی ترقی کے مطابق پورے ایام گزاریں۔ محترم عاطف شہزاد صاحب نے کہا کہ ترک منشیات کے بعد مریض کو قومی امنگوں کے آئین مطابق اپنے ذہن و دماغ میں ایمان، یقین کے ساتھ احساسات پیدا کرنا لازم
लाजमी होगा, वो खुद भी नशे से बचेंगे, औरों को भी बचाएंगे। आतिफ शहजाद साहब ने कहा कि नशे से छुटकारा इलाजगाहों के ज़िम्मेदारों के लिए ज़रूरी है कि काउंसलिंग के साथ मरीज़ से इज्तिमाई और इनफरादी मुलाकातों में इन्हें इल्म तरबियत दें। इस मौके पर कायद तहरीक सलीम बलोच, रिकवरी वीज़ा सेंटर के ओनर मनीर अहमद बलोच, समीर बलोच, फ़हीम बलोच, तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान के साजिद अशरफ और दीगर मौजूद थे। कायद तहरीक सलीम बलोच ने माहिर तर्क मंशियात जनरल प्रैक्टिशनर मोहतरम आतिफ शहजाद को इनकी आला खिदमात पर खराज तहसीन पेश किया। चंडीगढ़ से खबर शामिल करते हैं नुमाइंदा खसूसी मलक अब्दुल करीम अवान से चंडीगढ़ पंजाब बार कौंसल रहीम यार खान सीट पर अख्तर अली जौहर ने दूसरी मरतबा भारी लीड से कामयाबी हासिल की, जिस पर हम अहमदपुर शर्किया बार एसोसिएशन के तमाम वकला का तहे दिल से इनको मुबारकबाद पेश करते हैं। सीनियर कानूनदान हाफिज मुजफ्फर करीम एडवोकेट हाई कोर्ट ने उन्होंने कहा कि अख्तर अली जौहर और बेंच में आईन कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए जदोजहद करेंगे, मुल्क में हर इस इकदाम की हिमायत करेंगे जो कानून की हुक्मरानी की हिमायत में होगा। उन्होंने पंजाब बार कौंसिल के इंतखाबात में कामयाब होने वाले तमाम वकला को मुबारकबाद पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि अख्तर अली जौहर एक बाकिरदार शख्सियत के मालिक हैं। इनका पंजाब बार कौंसिल का दूसरी मरतबा मेंबर मुंतखब होना वकला और आवाम के लिए खुशाइंद बात है। उन्होंने कहा कि अख्तर अली जौहर की बतौर मेंबर पंजाब बार कौंसिल जीत मुल्क की खुशहाली इस्तेहकाम के लिए जदोजहद थी जो रंग ले आई। हाफिज मुजफ्फर करीम एडवोकेट ने अख्तर अली जौहर को पंजाब बार कौंसिल का दूसरी मरतबा मेंबर मुंतखब होने पर इन्हें फूलों के हार पहनाए और मुबारकबाद देते हुए उम्मीद जाहिर की कि वो पाकिस्तान में आईन कानून की बालादस्ती, जमहूरियत के फ़रोग और वकला बरादरी की फलाह बहबूद के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। इस दौरान महरीन रियाज एडवोकेट और दीगर वकला भी मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए नवाई खबरें।